अस्सलाम वालेकुम, खलीज न्यूज़ यूट्यूब चैनल इस्लामाबाद से फ़ौज़ कुलसुम राना आपसे मुखातिब। आज हमारे प्रोग्राम में बहुत अहम शख्सियत को हमने मदऊ किया है। इस्लामाबाद के जब मसाइल की बात करते हैं, उनके हल की बात करते हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नारा ना सिर्फ समाजी इंसाफ का, करप्शन के खात्मे का, बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ थे जो अवाम चाहते थे वो हल हों, तो इसी वजह से वोट दिया गया। और ख़ास तौर पर दारुल हुकूमत की जब हम बात करते हैं तो PTI हमारे साथ मौजूद हैं। आज की मेहमान शख्सियत वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए CDA अफेयर्स अली नवाज़ अवान साहब, उनको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। उनसे हम जानेंगे कि उनके पोर्टफोलियो के मुताबिक क्या क्या चैलेंजेस हैं, क्या क्या इश्यूज़ हैं और पार्टी की क्या प्रायोरिटीज़ हैं और किस तरह से वो उनको हल कर रहे हैं। मसाइल यकदम हल तो नहीं हो जाते, लेकिन कोशिश की जाती है, तो उनसे जानते हैं क्या कुछ हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहते हैं खलीज न्यूज़ यूट्यूब चैनल इस्लामाबाद के स्टूडियोज़ में। अगर हम बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मैनिफेस्टो था मंशूर, थोड़ा बताइएगा, क्योंकि अवाम बेचैन हैं। वो कहते हैं वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए, तो आप क्या कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वादे और फिर अमली इक़दामात? अच्छा चलें, इसको ना इस तरह थोड़ा ब्रॉड स्पेक्ट्रम से निकाल के इसको स्मॉल स्पेक्ट्रम में ले आते हैं। इस्लामाबाद 3 सीटें तहरीक इंसाफ ने जीती। इस्लामाबाद के लोगों ने बहुत एतमाद किया तहरीक इंसाफ पे। लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन से जो अपोजिशन में थे हम उस वक्त, और उस वक्त भी बहुत अच्छा रिजल्ट दिया तहरीक इंसाफ ने। असद उमर यहाँ से जीते, जावेद हाशमी साहब यहाँ से जीते हैं, खान साहब, ननमी, फिर असद भाई और खुरम, तो बहुत ज़्यादा एतमाद किया और बहुत ज़्यादा मार्जिन से हमें जिताया। तो हमारे कुछ मंशूर का हिस्सा था, तहरीक इंसाफ का मंशूर का हिस्सा था इस्लामाबाद से रिलेटेड। हमें इस्लामाबाद को सारे कहते तो हैं इस्लामाबाद कैपिटल में हमारा घर होना चाहिए। इस्लामाबाद को बहुत अच्छा समझते हैं, दुनिया के 10 खूबसूरत दारुल खिलाफों में से है, बट कभी इस्लामाबाद को ओनरशिप नहीं दी किसी भी पॉलिटिकल एलीट ने या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने। इसका हाल ये है कि यहाँ की 22 लाख आबादी है और यहाँ के लोगों का अपना राइट कभी यहाँ स्टैब्लिश नहीं हुआ। अब ये देखिएगा कि इस्लामाबाद के जो लोग यहाँ रहते हैं, कुछ लोग वो हैं जिनकी ज़मीनों पे इस्लामाबाद बसाया गया और कुछ लोग वो हैं जिन्होंने आके इस्लामाबाद बसाया, जिनमें हम होंगे, आप होंगे, सारे मैक्सिमम लोग होंगे। और आप आज इस्लामाबाद की जॉब के कोटे पे जाएं तो पूरे पाकिस्तान का कोटा है इस्लामाबाद की नौकरियों पर, इस्लामाबाद के लोगों का कोटा नहीं है। और इसके आप ये देखें कि नोबडी वांट्स टू हैव एन डोमिसाइल ऑफ इस्लामाबाद, पर इस्लामाबाद के डोमिसाइल की इज्जत ही कोई नहीं। तो ये हमारा बहुत बड़ा वादा था और अल्हम्दुलिल्लाह रिसेंटली उसका नोटिफिकेशन भी हो गया। 50% कोटा फ्रॉम 5 to 16 हमने अलाउ करा दिया। 50% जो लोग इस्लामाबाद में डोमिसाइल होल्डर्स हैं उनको वो नौकरियां मिलेंगी। बहुत बड़ी अचीवमेंट। उसके बाद हमारा बहुत बड़ा मुतासरीन इस्लामाबाद के साथ वादा था कि हम उनका राइट इस्टेब्लिश करके देंगे। तो अब मेरे मुताबिक एक कमीशन बैठा हुआ, हाई कोर्ट ने बैठाया हुआ है, और उसमें हम इस्लामाबाद के मुतासरीन का रोल और उनका राइट इस्टेब्लिश कर रहे हैं। और इस्लामाबाद के मुतासरीन से आप जाके इंटरव्यू कर सकती हैं, पूछ सकती हैं वो हमसे कितने सेटिस्फाइड हैं या नहीं। उसके बाद इस्लामाबाद का सबसे बड़ा मसला पानी है, पूरे पाकिस्तान का है, बट इस्लामाबाद का, क्योंकि इस्लामाबाद का जो वाटर टेबल है वो दिन ब दिन गिरता जा रहा है। इस्लामाबाद में 206 MGD पानी चाहिए, जो पानी हमारे पास मौजूद है ओनली 56 MGD पानी है। तो एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है, कोई 150 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है। गाजीपुर होता है जैसे 100 MGD पानी इस्लामाबाद आना है और 100 MGD पानी रावलपिंडी आना है, उसका हमने इनिशिएटिव लिया। अभी 84 करोड़ पे की कंसल्टेंसी हमने उसको अवार्ड किया है और इंशाल्लाह ताला विद इन 12 मंथ्स उसकी कंसल्टेंसी मुकम्मल होगी। पैरेलल 2 कंसल्टेंसीज है वो मुकम्मल होंगी और इस्लामाबाद में इंशाल्लाह ताला अगले 3 साल बाद पानी आया होगा। लेकिन इस्लामाबाद के जो पुराने सेक्टर्स हैं वहाँ पर तो पानी का इशू है। 1000 रुपीज़ में भी आपको टैंकर मंगवाना पड़ता है। CDA के पास भी ज़्यादा पानी की किल्लत, आपने खुद भी कह दिया। तो आप क्या कहते हैं जो मौजूदा सेक्टर्स हैं उनको मैनेज करना, नए सेक्टर्स इवन G14 15 में पानी है ही आपके नए सेक्टर्स इसलिए डेवलप नहीं हो पा रहे कि वहाँ पानी नहीं है। तो इसीलिए जो 100 MGD पानी मतलब आप क्वांटिटी वाइज बहुत पानी होगा और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे इस्लामाबाद में पानी की नीड खत्म हो जाएगी। इस्लामाबाद को देखें ना, 100 MGD वो मिल जाएगा आपका। 32 से 34 MGD आपका खान सिमली से आ रहा है, अराउंड 10 MGD उसके ऊपर भी हम कोशिश कर रहे हैं, उसको अराउंड हम 2022 तक ले जाएंगे इंशाल्लाह ताला विद इन 2 years। तो आपका मिला के आपके पास अराउंड 180, 90, 200 MGD पानी हो जाएगा, जो आइंदा 20 से 30 साल तक इस्लामाबाद के लिए इनफ होगा। ये बहुत बड़ी बात। फिर इस्लामाबाद कैपिटल है
اور یہاں ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نہیں. مطلب آپ اگر ملانا چاہیں گے اسلام آباد کو کسی بڑے شہر سے تو اس وقت کراچی سے ملا سکتے, نہ اس کے پاس ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نہ اسلام آباد کے پاس. اور یہاں حکمران آئے, یہاں کے لوکل لوگ ایم این ایز رہے, چیئرمین سینٹ رہے, کیڈ منسٹرز رہے, پر کسی نے یہ چیز کو سمجھا نہیں. الحمدللہ آپ نے پچھلی دفعہ دیکھا ہوگا کیبنٹ میٹنگ میں ہماری توثیق ہو گئی, ماس ٹرانزٹ اتھارٹی بن گئی ہے. اب انشاءاللہ تعالیٰ آپ پراپر ایک میکنزم دیکھیں گے کہ لوگوں کے لیے ٹرانسپورٹ اویلیبل ہوگی, جو لوگ ٹرانسپورٹ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرنا چاہیں گے ود ان 6 months ٹائم. انشاءاللہ تعالیٰ ہم کوشش کریں گے 6 سے 12 months کے اندر. یہ بڑے بڑے ایشوز ہیں جن کی آپ بات کر رہے ہیں, انہی سے جڑا ایک ایشو ہے ماحولیاتی تبدیلی کی. جب ہم بات کرتے ہیں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں, اگر ہم ڈمپ سائٹ کی بات کریں تو آپ بتائیے گا کیا موجود ہے. 50 یونین کونسلز ہیں جس میں تقریباً 23 کے لگ بھگ جو ہیں وہ دیہی ہیں, 27 اربن آبادی پر. سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ایک بہت بڑا آپ اسے کہیں گے آپ بہت بڑی سائنس, ٹھیک ہے, اور کبھی اس پہ بھی غور نہیں کیا گیا. اسلام آباد کی جو اونرشپ ہے نا جی, وہ صرف سیکٹورل سیکٹر, کیونکہ وہاں ایک دیکھیں 2 اسلام آباد ہے, ایک عمرہ کا اسلام آباد ہے اور ایک غریب طبقے کا اسلام آباد ہے. تو اس جو غریب طبقے کا اسلام آباد اس کے بارے میں تو nobody gave a damn, simple as that. یہ پہلی حکومت آئی ہے جس نے واقعی اس چیز کے اوپر کام کرنا شروع کیا. یہ پورا سیکٹر رائٹ پر جو بیچارہ تباہ ہو کے رہ گیا ہے, اس کے اوپر سارا اسلام آباد کا جو کچرا ہے وہ ڈمپ ہوتا ہے. ایک سائٹ ہے سنجانی کی, ابھی ہمارے 3 weeks back we had a meeting with Prime Minister of Pakistan. تو ہم نے ان کے سامنے لینڈ فل سائٹ کا ایک رکھا تھا پرپوزل سنجانی پہ, وہ پنجاب فارسٹ کے پاس زمین ہے, تو اس کے اوپر بھی ہم بہت سارا کام کر رہے ہیں. پر اس میں تھوڑا مسائل ہمیں یہ آ رہے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم 2015 کے بعد یہ سارا کا سارا جو اختیارات ہیں وہ ڈیوالو ہو کے میئر کے پاس چلے گئے, اور میئر اسلام آباد وہ جب تک ان کو انگلینڈ سے کچھ نہ کچھ اپروول نہ آئے وہ کوئی کام کرنے کو تیار نہیں. میئر اسلام آباد کا آپ نے حوالہ بھی دے دیا, ان کو کورٹ نے ہٹایا, فیصلہ ان کے اگینسٹ دوبارہ سے آ جاتا ہے. ایک پی ٹی آئی کا ایک بہت بڑا مینیفیسٹو میں تھا, ابھی جب آپ کی کے پی میں گورنمنٹ رہی تو آپ لوگوں نے جو خاص طور پر بلدیاتی نظام تھا اس کو بہت زیادہ امپروو کیا تھا. اوور آل کیا سمجھتے ہیں, اب آپ کی گورنمنٹ ہے تو کیا خاص طور پر اسلام آباد جیسے کہ آپ کا گڑھ بھی مانا جاتا ہے, پنجاب اور دیگر صوبوں کی بھی بات کریں تو بلدیاتی نظام کو کس طرح سے ریوائیو کر پائیں گے, اور شیخ انظر کا کیا مستقبل؟ میں دیکھیں شیخ انظر صاحب کا تو مستقبل بس اللہ ان سے پوچھے گا کہ انہوں نے کیا اسلام آباد کیسے, آپ ان سے پوچھیں گے 5 سال میں آپ نے اسلام آباد کے لیے کیا کیا, تو میرا نہیں خیال ان کے پاس کوئی جواب ہوگا. اگر لیٹس وہ کہیں گے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے ساتھ ان کے مسائل ہیں تو 3 سال تو ان کی اپنی گورنمنٹ میں ان کی میئرشپ رہی ہے, اور میرے خیال ہے اور بدتدریج جس طرح اسلام آباد کی گراوٹ آئی ہے ان 3 سالوں میں کہ اسلام آباد کے کچرے کا سسٹم, اسلام آباد کے پانی کا سسٹم, اسلام آباد کی اسٹریٹ لائٹس کا مسئلہ, کلائمیٹل ایشو, اسلام آباد کا زو بند ہو گیا, یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں کہ مطلب, اور اگر ان سے آپ 50 یونین کونسل کے نام پوچھ لیں گے تو شاید ان کو اسلام آباد کی 50 یونین کونسلوں کے نام نہیں آتے ہوں. یہی مسئلہ ہے, ہم پولیٹیکل ایلیٹ کا یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ جو اگر آپ سمجھ ایک پولیٹیکل ورکر کو آپ لے کے آئیں گے, پولیٹیکل نظام کو جو سمجھتا ہوگا, جو گراس روٹ لیول سے آئے گا, تو اس کو پتہ ہوگا کہ اسلام آباد کے مسائل ہیں. آپ ایک بندہ جو ماگلا روڈ پہ رہتا ہے اور کیونکہ وہ ان کے گھر شہر بناتا ہوتا تھا تو آپ ان کو اس طرح, خیر وہ ایک عجیب بات ہو جاتی ہے, اس کو رہنے دیں. اصل یہ بات ہے کہ آپ نے ان سٹیپ سے کام کرنا ہے کہ نہیں کرنا, اور ہم ماشاءاللہ ان ساری چیزوں کے اوپر 1 by 1 آپ کے سامنے. ہم نے ابھی G7 G8 والا انڈر پاس انشاءاللہ تھرسڈے کو ہم اس کے اسٹارٹ ہو جائے گا. PWD اور کورنگ برج ہم نے اس کے ٹینڈرز اوارڈ کرنے, کل میں وہاں تھا, اس کا کام شروع ہو رہا ہے. برما جو آپ کا رورل ایریا, اس کا ہم نے جو 20 سال پرانا ایک پل تھا جو بن نہیں پا رہا تھا, سائڈ ٹریفک برڈن تک کشمیر تک ٹریفک جاتی تھی, وہ ہم نے اسٹارٹ مطلب لوگوں کے لیے شروع ہو گیا ہے. ملال برج بننے جا 15 نیکسٹ 15 کو ہم اس کو اوارڈ کرنے جا رہے ہیں. راول ڈیم والا جو فلائی اوور اور انڈر پاس ہے اس کا ہم نے ٹینڈر کر دیا ہے, اس کا EIA آنی ہے, انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کی رپورٹ آنی ہے. 6 کو اس کی ہیئرنگ ہے, 6 اکتوبر. 30 تک وہ بھی شروع ہو جائے گا. 10th ایونیو دے رہے ہیں اسلام آباد کو, مشرف ٹائم میں 7th اور 9th ایونیوز بنی تھی, اس کے بعد کام ہی نہیں ہوا اسلام آباد.